बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। नाज़रीन, अभी आपको बिजली की और गैस की लोड शेडिंग का तो हमने जिक्र किया, लेकिन नाज़रीन अब आपको ये बताते चलें कि जो अगले 3 माह हैं, खासतौर पर अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, इसमें जो है ये इंतहाई खतरनाक होंगे पूरी दुनिया के लिए। इसमें जो है वो चूंकि ये हमारा एनालिसिस नहीं होता, हम लोग जिनको स्टडी करते हैं, जिनकी पेज गोई हमारे सामने आती है, जिस तरह बाबा वांगा है या एक चीन का जो सा ना एक हैं, वो उनका नाम है जिया किंग किंग। उनकी अभी तक जितनी पेश गोइयां थी, उन्होंने ये कहा था कि ईरान और जिस वक्त उन्होंने सदर ट्रंप का कहा था कि वो जीत के तो उसके बाद जो सा वो ईरान पे हमला करेंगे, जंग होगी तो उसमें ईरान जंग जीत जाएगा और अमेरिका जंग हार जाएगा। वो भी पेश गोई आपके सामने सही साबित हुई। मुज़ाकरात कल शुरू हो रहे हैं, लेकिन नाज़रीन मैं आपको बताता चलूं कि ये सारी जो सा ना जो एक ये गेम हो रही है दुनिया में, जो सा ना ये है कि आइंदा जो 3 महीने हैं वो उसमें सब कुछ वो कहते जल के राख हो जाएगा। यानी जो ये मुज़ाकरात का जो तमाशा शुरू हो रहा है, गो कि इसका सारा क्रेडिट पाकिस्तान को जाता है और पाकिस्तान चाहे तो इसको कुछ भी कर सकता है। लेकिन इस वक्त जो वर्ल्ड जो सा न्यू ऑर्डर जो सा वो कायम होने के लिए जा रहा है, उसमें किसको कैसे मात होगी, क्या मतलब ये देखें कि ईरान ने जितने भी मिसाइल मारे उसमें सबसे ज्यादा जो था ना उसने इसराइल पे नहीं मारे। 3000 मोहलक किस्म के मिसाइल जो मारे गए वो अरब रियासतों में मारे गए, जहां पर अमेरिका के फौजी अड्डे थे। दूसरी तरफ आप देखें कि तमाम अरब ममालिक ने, अमेरिका ने जो सा वहां पर अपने फौजी अड्डे बनाए जिस पर जो सा वो मुख्तलिफ ममालिक को हमले करते थे, लेकिन एक ऐसा उसका साथी जो इसराइल है, वहां पर उनका कोई ना तो फौजी अड्डा है, ना ही उनका कोई ऐसी मतलब जगह है जिससे वो किसी अरब ममालिक को निशाना बना सकें, ना ही इसलिए इसराइल ने उनको इनकी इजाजत दी थी। क्योंकि इसराइल बजाते खुद जो था ना ग्रेटर इसराइल के फार्मूले पे काम कर रहा है। उसको मैंने कल भी कहा था कि वो दज्जाल का बेटा है, और जो आने वाला वक्त है, मतलब लोग कुछ कहते हैं कि जी हजरत मोहम्मदी का जो हो चुका है या बहुत नजदीक है, अगर वो होगा तो डेफिनेटली जो उनकी हजरत मोहम्मदी की फौज होगी वो जो था ना इनको फार के साथ मुकाबला करेगी। तो कहने का मकसद ये है कि ये वक्त जो था ना बहुत कम है, और अरब ममालिक जो हैं उनके मतलब तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि अरब तबाह होगा, अरब तबाह होगा, अरब तबाह होगा। इस वक्त तो ये देखें कि अपनाए हब जब बंद हुआ है तो खाली उनके लिए पेट्रोल का नुकसान नहीं हुआ, बल्कि वहां पर कैद साली की पोजीशन बन गई थी, क्योंकि वहां पर अरब ममालिक में जितना खाना है बाहर से आता है पैक होके यूरोप से, दूसरे ममालिक से, और जो साफ पानी भी आता है वो भी जो है, क्योंकि वहां पर पेट्रोल ज्यादा है, पानी कम है। तो वो एक ऐसी पोजीशन बन गई थी कि उन्होंने कहा था कि 18 तारीख जो है मतलब आज है, तो उसमें उन्होंने कहा था कि गैर मुल्की जितने भी उमरा ज़ाहिर है इनको फौरी तौर पर सऊदी से बाहर निकल जाए। तो मुज़ाकरात तो शुरू हो गए हैं, जंग बंदी भी है इस वक्त लेबनान और इसराइल में भी जो सारा 10 रोज की जंग बंदी है। तो मुज़ाकरात क्या नतीजा निकलता है क्या नहीं निकलता। सदर ट्रंप को आज जो सा ना स्काई न्यूज के एक रिपोर्टर ने पूछा कि आप ये बताएं कि जो बुध तक अगर आपके मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते या कोई तहरीरी मुआहदा नहीं होता तो आप क्या करेंगे। तो उन्होंने कहा था कि मैं आगे टाइम बिल्कुल नहीं दूंगा। इसका मतलब यह है कि वो जंग बंदी आर्जी तो हो सकती है, लेकिन ये जो था ना अगर आप ये कहें कि मुसलसल जंग बंदी होनी है तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। ये 2030 का एक एजेंडा है जिस पर जो था ना न्यू वर्ल्ड ऑर्डर बनने जा रहा है। इसमें जो था ना चाइना को सुपरविजन बहुत ज्यादा मिलेगी, ईरान, ओमान, टर्की और पाकिस्तान का एक इत्तेहाद बनेगा जिसके पीछे जो था ना शुमाली कोरिया और चीन होगा, लेकिन अमेरिका के साथ यूरोप बिल्कुल साथ खड़ा नहीं होगा। तो नाज़रीन, जो इसके साथ साथ जो वबा फूटने के लिए जा रही है, जिसके लिए हमने रिवील किया था कि पाकिस्तान में भी उसके 14 केसेस सामने आ चुके हैं, तो ये बाकायदा जो था ना ये कोई आसमानी आफत नहीं होती, मतलब ये डेफिनेटली जो था ना ये लेबोरेटरी के होते हैं जिससे आबादी को कम किया जाता है। इसके पीछे जो था बिल गेट्स है। मैं आपको पूरी कौम को साथ साथ एक बताता चलूं कि जो पोलियो को कतरे जो था ना वो अपने बच्चों को मत पिलाएं किसी भी सूरत में। अगर आप पर साथ पुलिस करके कि हम FIR देंगे, ये बिल गेट्स का मंसूबा है जिसका मकसद ये है कि आबादी को जल्द से जो सा ना कम किया जाए और जो बच्चे हैं वो जो सा ना वो मजदूर पैदा हों या उनकी जल्दी डेथ हो जाए। मकसद ये है कि वो कहते हैं जी 8 अरब की आबादी है, इसको हमने जो सा ना वो 5 अरब से कम लेके आना है। तो ये जो कोरोना 1 आया था वो भी बिल गेट्स का मंसूबा था। तो लिबनान के साथ मैंने बताया कि जंग बंदी है, लेकिन ये जो सा ना ये किसी भी सूरत जो सा ना ये ठहरेगी नहीं। विस्टन्स काकर जो था ना वो एक ईरान और जंग का एक जो मंसूबा था वो बिल्कुल वो सामने आ गया है। ईरान ने इसके जो था ना जो खौफनाक मिसाइल थे जो
وہ انہوں نے جو سا نا وہ سارے کے سارے جو سا نا وہ عرب ممالک میں نے کہا کہ وہ انہوں نے اس پر اسرائیل پہ جو مارے تھے وہ آپ دیکھتے کہ وہ 3 گھنٹے کے بعد جو سا نا وہ چھپ جاتے تھے پھر باہر نکل آتے تھے. اتنا نقصان اسرائیل کا نہیں ہوا جتنا جو سا عرب ریاستوں کا ہوا ماشاء یو اے ای کا, کیونکہ یو اے ای جو سا نا ہمیشہ پاکستان کے خلاف رہا ہے. اس نے پہلے جو سا نا افغانستان کو مدد کی پاکستان کے خلاف, اب وہ بھارت سے بھی کر رہے ہیں. بھارت کا کل ایک پیارا ہائی جیک ہوا, ابھی اس کا پتہ نہیں ہے, اس کی ڈیٹیل آئے گی تو ہم آپ کو بتائیں گے. ہو سکتا ہے میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ سرجیکل اسٹرائک جو تھا نا وہ کرنے کے بہانے ڈھونڈ رہا ہے, اس کا الزام وہ پاکستان پہ بھی لگا سکتا ہے. اور یہ جو ڈیٹس ہیں مطلب کل سے 19 20 21 22 اپریل کو کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے, یہ میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں. 22 اپریل کو کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے. 22 سے لے کے 26 تک انتہائی کروشل دن ہوں گے, یہ بھی یاد رکھیے گا. ہم بجلی کی لوڈ شیڈنگ اس کا تو رونا رو رہے ہیں, لیکن اگر زندہ کوئی رہے گا نہیں تو وہ ان ساری چیزوں کو کیا دیکھے گا. اس کے ساتھ ساتھ وبا جو ہے وہ بھی جو سا نا وہ باقاعدہ مطلب وہ آ رہی ہے. تو وہ جو سا نا یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جس وقت تو 5 جو سا نا مطلب ان کی قوم کو وہ کہتے تھے کہ بارش, انہوں نے بتایا تھا کہ بارش ہوگی, سیلاب آئے گا اور سیلاب میں سارا کچھ جو سا نا وہ دریا بدر ہو جائے گا. لیکن جہاں بارش بھی ہوتی تھی لیکن اس کے بعد جو سا آسمان صاف ہو جاتا تھا. تو انہوں نے ان کو نبی ماننے سے بھی انکار کیا. انہوں نے کہا جی موسیٰ, لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی کہ آپ بہت بڑی کشتی بنائیں آپ. تو وہ دن رات جو سا نا وہ کشتی بناتے رہتے تھے. تو آخر وہ دن آ گیا, وہ کہتے ہیں موسیٰ آپ جھوٹ بولتے ہیں, کوئی طوفان نہیں آ رہا, کوئی ایسا نہیں ہو رہا کہ جس میں ہم بہ جائیں. لیکن آخر وہ دن آ گیا جس وقت جو ہے, اور جس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لوگ آگے آگے جا رہے تھے تو انہوں نے اس وقت اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ پیچھے فوج ہے اور اب آگے جو سارا وہ پانی ہے تو ہم جائیں تو جائیں کدھر. تو انہوں نے کہا کہ راستہ بنا کے دیں, تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسی کو حکم نازل ہوا اور جو سمندر میں ایک نہیں بلکہ 12 راستے بنے, جس پر جو تھا وہ خشکی بن گئی. اور ان کی جو عوام تھے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر جن کا دین عقیدہ تھا وہ سارے کے سارے جو تھا نا وہ خیر و عافیت سے وہ سمندر کو کراس کر گئے اور اس کی فوج وہ واپس چلی گئی. تو ناظرین یہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ سارا کچھ جو سا نا یہ پلانڈ ہے, جو سا نا یہ ایسا نہیں ہے کہ مطلب یہ جنگ و جدل ہو رہا ہے. یہ اس میں باقاعدہ جو سا اربوں خربوں ڈالر کا جو سا نا یہ لاٹریاں لگی ہیں. اس میں ڈیفینیٹلی پاکستان بھی ہے. پاکستان میں مطلب آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان جس وقت کسی کو پیٹرول نہیں ملا تھا, ہمیں 20-30 جہاز بھی مل گئے تھے. اب بھی جو سا نا اب تو خیر ایران بھی جو سا نا وہاں پر وہ جو برودی سنگے وہ صاف کر رہا ہے یہ بتا رہا. تو جو آنے والا وقت ہے ناظرین, یقین جانیے کہ وہ بڑا خطرناک ہوگا. اس میں جو سا نا وبائیں بھی ہوں گی, طوفان بھی ہوں گے, سیلاب بھی ہوگا اور جنگیں بھی ہوں گی. اور جنگیں وہ ہوں گی جو 2030 تک کا جو ایجنڈا ہے اس میں جو سا نا لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں لوگ جو سا نا اس کو لقمہ اجر بن جائیں گے. اور یہ نیو ورلڈ آرڈر کا جو سا نا کہ حصہ ہے, جس میں 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں بلکہ تمام ممالک جو سا نا اپنے اپنے حصے کا جو سا نا وہ اپنا حصہ ڈالیں گے. اس میں کوئی ملک بھی ہو سکتا ہے, ہم کسی کا نام نہیں لے رہے, لیکن جو گریٹر اسرائیل کا منصوبہ ہے وہ کامیاب ہونا ہے. کیونکہ 500 گائیں جو سا نا وہ انہوں نے ذبح کری تھی, جس میں سے 4 گائیں جو سا نا وہ امریکہ سے لے کے اسرائیل نے ذبح کر کے صرف 1 ریڈ کاؤ رہ گئی ہے. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے ہر صورت میں نعوذ باللہ جو ہے مسجد اقصیٰ کو شہید کرنا ہے اور اس پر انہوں نے ٹیمپل قائم کرنا ہے. تو وہ منصوبہ ابھی تک آپ دیکھیں کہ جو فلسطینی ہیں وہ بیچارے شہید ہو رہے تھے, بھوکے پیاسے تھے, اور وہ ہمیشہ انہوں نے عرب ممالک کو اور پاکستان کو انہوں نے پکارا. لیکن ان کی مصیبت کے وقت میں, بھوک کے وقت میں, ان کی شہادت کے وقت میں پاکستان سمیت کسی ملک میں ان کی مدد نہیں کی. اور لاکھوں کی تعداد میں جو تھا نا وہ بچے, خواتین اور بوڑھے جو تھا وہ شہید کر دیے گئے. اور ڈیفینیٹلی جس وقت کوئی جا کے ڈرے اس وقت سے جس وقت کوئی شخص جو نا اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کے آنسو گرے آپ کے خلاف, یا وہ آپ کی شکایت لگا دے کہ اس بندے نے میرے ساتھ یہ کیا, تو اس وقت سے یہ ڈریں. تو یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں یہ میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں یہ عارضی ہیں. یہ ٹرمپ نے جب کہا کہ جب بدھ کو ہمارا تحریری معاہدہ نہیں ہوا تو اس کے بعد پھر جو میں کروں گا وہ ساری دنیا دیکھے گی. جنگ ہونی ہے ناظرین, 2030 کا منصوبہ ہے. بار بار ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ابھی سے جو سنا اپنے اب جو آنے والا وقت ہے جو 3 ماہ کا ہے اس میں جو سنا اپنے صاف پانی, گروسری اس کو رکھیں, اور جو پیسہ ہے وہ اپنے ہاتھ میں رکھیں تاکہ آپ کو ضرورت وقت جو سنا وہ آپ کے کام آ سکے. یہ جو دجال کا بیٹا ہے, دجال کی جو فوج ہے, یہ اس وقت جو سنا یہ بالکل آن گراؤنڈ ہے. اور یہ لوگ یہ جو جنگ بندی ہے اس کے دوران جو سنا لاکھوں کی تعداد میں جو سنا وہ 50,000 فوجی تو
सऊदी अरब से निकाल के उनको जो सा ना खुफिया रास्ते से ईरान में एंटर किया जा रहा है। वहाँ पर वो यूरेनियम की जो सा ना उसके लिए ढूंढने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि ट्रंप पे दो ही चीज़ें थी, या ईरान के तेल पे उसकी नज़र थी, तो यूरेनियम पे थी, और दूसरा जो सा ना बैरल हम्स को खुलवाना था। तो वो उसके ऑलमोस्ट तीनों उसके मुतालबा पूरे हो गए हैं। वो कहने को तो वो जंग हार चुका है, लेकिन वो जंग हारा नहीं है। इंतहाई खबीस आदमी है, उससे कोई भी धोखा की जा सकती है। आपने माजी में भी देखा होगा कि जब भी जब अमेरिकी सदर कोई भी होता है, उसका जो सा ना निशाना हमेशा आलम इस्लाम होता है, लेकिन बेशरम है सावन जो है इस्लामी ममालिक जो सा ना वो कदम नहीं बढ़ाते और उसके खिलाफ जो सा ना नारे तकबीर बुलंद नहीं करते। अगर वो नारे तकबीर बुलंद करें तो वो 1.5 करोड़ इसराइल है वो सफा हस्ती से मिट जाए, उसका नामो निशान जो सा दुनिया से खत्म हो जाए। आप देखें कि 10 बड़ी कंपनी हैं वो यहूदियों की हैं, 10 जो सा ना बड़े मिलिट्री जो लोग हैं उनका ताल्लुक भी वो यहूदी हैं। तो उन्होंने, और दूसरा मैं आपको बताता चलूँ कि सोशल मीडिया पर दूसरा तो ये बताया जाता है कि जो मस्जिद अक्सा है उसका जो सा ना जो गुंबद है वो सोने का ऐसा नहीं है, मतलब वो उससे मस्जिद अक्सा उसके पीछे है, जिसका जो अपना गुंबद है वो ग्रे कलर का है, बाकी सफेद है। जो उसके पहले जो दिखाया जाता है जिस पर वो टेम्पल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और वो कहते हैं जी कि इसको हम छोड़ देंगे लेकिन दूसरी जगह पे हम ये बनाएंगे। तो वो जो था ना एक्चुअली मराज की रात पर जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो था ना उनको आसमानियों की सैर कराई गई थी, नबी अल्लाह ताला से उनके सवाल हुए थे, और वो काफी देर तक वहाँ पर, वो दुनिया में तो वो टाइम बड़ा कम था, लेकिन वहाँ पर जो सा ना वो काफी कुछ हुआ था। तो वो जो सा ना वो जगह है, वो सोने का जो गुंबद है वो जगह है जहाँ से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जबरील से अपने पैरों पर लेके तो साथ में आसमान पर लेके गए थे। तो नाज़रीन, ये चीज़ें समझने की हैं, आप इसको स्टडी करें, पढ़ें, उलमा से पूछें, लेकिन उन उलमा से नहीं जो कि पेड़ हैं, उन उलमा से नहीं जो कि पैसे लेके फतवे जारी करते हैं। जो सही लोग हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, उनकी बैठक में बैठें, उनसे सुनें, उनसे सीखें। हम पे बिल्कुल ना रहें, क्योंकि हमारी तो मजबूरी है, हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन होती है वो आपके साथ शेयर करते हैं। तो अल्लाह ताला पाकिस्तान पर, आलम इस्लाम पर, उम्मत मुस्लिमा पर जो अपना करम करे। वो वक्त हमें अपनी ज़िंदगी में देखा नसीब ना हो जिस वक्त जंगो जदल हो, वबाएं ठहरें, और जो सलाब है ये ना आए, और पाकिस्तान और जो दूसरे जो मुसलमान ममालिक हैं वो अल्लाह ताला उस पर अपना करम रखे, अपना फजल रखे, अपनी रहमत रखे, और जो हमारी बातें अल्लाह करे सारी की सारी गलत साबित हो। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए कि मज़ीद चूँकि कल मुज़ाकरात शुरू हो रहे हैं, जो कल की अपडेट होगी वो आपके साथ शेयर करेंगे। इजाज़त दीजिए, आपका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।